जनाब, जब भी आप लोग अपने घरों में दाखिल हो, स्पेशली वो लोग जो कि दफ्तर जाते हैं या जो लोग बाहर ग्रोसरी करने जाते हैं, तो घर से जब देर से लौट कर आते हैं तो बच्चे अक्सर लपक जाते हैं अपने पेरेंट्स के साथ। तो ऐसे में बिल्कुल जज्बात में आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाहर वबा फैली हुई है। तो हाथों को अपने किसी भी तरह के जरासीम से डिसइंफेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। और जनाब, डेटॉल से मैं अपने हाथ क्लीन करती हूँ ताकि सारे जो जरासीम हैं, किसी भी किस्म के जरासीम, किसी किस्म का डर या खौफ दिल में ना हो। डेटॉल से अपने हाथ आप साफ करें और उसके बाद अपने बच्चों से जी भर के मोहब्बत का आप इजहार कर सकते हैं। घर में भी आप जा सकते हैं। अच्छा जी, किचन में मौजूद हैं, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, हलीम की, पास्ता भी तैयार है। और हुमा, आपको पता है कि अफ्तार की सबसे जो एक ज़बरदस्त चीज़ है वो क्या होती है कि जब हम अफ्तारी करते हैं तो बड़े मज़े मज़े के जनाब स्नैक्स बने होते हैं, पकौड़े बने होते हैं, रोल्स बने होते हैं, समोसे बने होते हैं। लेकिन ये सब कुछ फीकी है अगर आपके पास मिचेल्स की टोमेटो केचप मौजूद नहीं है, क्योंकि खालिस और ताज़ा टमाटरों की बनी हुई ये केचप होती है जो हमारे टेस्ट को, हमारे जायके को अफ्तार में बढ़ा देती है। और मेरे लिए तो बल्कि मैं कहती हूँ कि जो लोग डाइट भी कर रहे हैं, जब वो चिकन फ्राई खाते हैं, तो उनके साथ भी जो मिचेल्स की केचप है एक बहुत ही शानदार और बहुत ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। हमारी अफ्तार जो है उसके पकौड़े, समोसे, रोल सब कुछ अधूरे हैं मिचेल्स की टोमेटो केचप के बगैर। डॉक्टर साहब, हमारा सेगमेंट क्विज मुकाबला सेगमेंट बिल्कुल भैया, और हमारे पास इस वक्त 3 बड़े होनहार नौजवान खड़े हैं जो हमारे सवालों का जवाब देंगे। मैं सबसे पहले उनका तारुफ आपसे करवा दूं। मेरे बिल्कुल करीब खड़े हैं नौशान, आपका ताल्लुक जिस यूनिवर्सिटी से है वो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर है नौशान। उनके साथ खड़ी हैं फिजा अल्ताफ साहिबा, उनका ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब से है। और आखिर में जो बच्चा खड़ा है उसका नाम है साद असलम और उसका ताल्लुक पंजाब यूनिवर्सिटी से है। सबसे पहले नौशान, में सवालों का आगाज आपसे करता हूँ या नबिया आप करना? मैं आगाज करती हूँ जी। अच्छा जी, आसान तरीन सवाल बताइएगा कि पंजाब के अजला की तादाद कितनी है? कितने अजला है पंजाब के? 36। करेक्ट। पाकिस्तान की पहली खातून साइंसदान का क्या नाम था? पास। पाकिस्तान की खूबसूरत वादी कैलाश किस शहर में है? चित्राल। अच्छा जी, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में कितने फीसद लोगों का रोजगार ज़राअत के शोबे से वाबस्ता है? 70%। डॉक्टर साहब, ये फरमाइए। गलत जवाब दें। आपका जवाब गलत है, लेकिन मैं आपको ये पूछना चाहता हूँ कि खटमंडू किस मुल्क का दारुल खिलाफा है? नेपाल। वेरी गुड। अब ये फरमाइए कि एक शहर है जिसको अब हम यांगोन कहते हैं, यांगोन का पुराना नाम क्या है? और वो बड़ी पॉपुलर फोकलोर में भी उसका नाम आता है। यांगोन का पुराना नाम क्या है? पास। मैं आपको बता दूं, यांगोन का पुराना नाम रंगून है। मेरे पिया गए रंगून किया है वहां से टेलीफोन। ये बताइए, यांगोन किस मुल्क का दारुल खिलाफा है? बर्मा। वेरी गुड। बर्मा का आज का नाम क्या है? अब उसे बर्मा नहीं कहा जाता। रोहिंग्या। म्यांमार। आपका सवाल का जवाब गलत हुआ जी। आगे हम बढ़ते हैं, हमारी अगली कंटेस्टेंट से सवाल पूछूंगी। ये बताइएगा कि नमाज जुमा की कुल कितनी रकात होती हैं? 2 फर्ज अदा किए जाते हैं जुमा के। पाकिस्तान के पहले वजीर आजम का क्या नाम है? लियाकत अली खान। मस्जिद जिन कहाँ वाक़या है? मदीना। ठीक है। पाकिस्तान की सबसे पहली जियो साइंटिफिक लेबॉर्ट्री कहाँ वाक़या है? पाकिस्तान की सबसे पहली कराची। गलत। बेटा मैं सवाल कर लूँ? बेटा मैं आपको अपने रब के घर की तरफ लेके जा रहा हूँ और वहाँ की चंद बातें पूछूंगा। ये फरमाइए, मकाम मुल्तजिम क्या है? हाय, वो चौखट जो मेरे रब के घर के दरवाजे की है और जिसके ऊपर हाथ रख के पता नहीं लोग कितनी कितनी ख्वाहिशें और दुआएं मांगते रहते हैं, वहां तक पहुंचना मुश्किल होता है। याद रखना, मुल्तजिम मेरे रब की चौखट है। ये बताइए कि खाना काबा के बिल्कुल करीब और खाना काबा के अंदर 2 पत्थर नस्ब हैं 2 मुख्तलिफ मकामात पे, उनमें से किसी एक पत्थर का नाम बता दें। हजर अस्वद। वेरी गुड। एक हजर अस्वद। अब दूसरे का नाम बताइए। बेटा मकाम इब्राहिम पे क्या चीज है? मकाम इब्राहिम पे भी एक पत्थर है जिस पे खड़े होके खलीलुल्लाह ने तामीर काबा की। ये याद रखना, और आप लोगों को भी अगर नहीं पता तो जरूर याद रखिए। अगला सवाल आपसे इसी मुतालिक पूछूं या कोई बात बदल दूं? आपने इस्लामिक हिस्ट्री मुझे कहा था, पक्की बात है ना? ये बात नहीं, आप मुझसे कैपिटल्स भी पूछ लें। कैपिटल भी पूछ सकते हैं, चल इनकी ख्वाहिश पे मैं पूछ लेता हूँ। ये बताइए कि एक मुल्क है जिसका पुराना नाम सयाम था, उसका आज जो कैपिटल है उसका नाम बताइए क्या है? जिस मुल्क का पुराना नाम सयाम था उसका दारुल खिलाफा कौन सा है? बैंकॉक,
और ये सारे जो मैं यहाँ खड़ा बैंकॉक के शोले याद आ रहे हैं। बेटा सयाम थाईलैंड का पुराना नाम था, थाईलैंड का कैपिटल क्या है? बैंकॉक। तो बेटा सवाल सिर्फ इस तरह नहीं है, फेर के भी पूछीदा है। समझ आई मेरी बात? आपसे आखिरी सवाल, अभी तक आपकी कारकर्दगी बहुत अच्छी रही, आपसे आखिरी सवाल मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, ठीक है, याद रहेगा आपका। ये फरमाइए कि सऊदी अरब से मुत्तसिल सरहद रखने वाले किसी एक मुल्क का नाम बता दें, किसी ऐसे मुल्क का नाम बताएं इसकी सरहद सऊदी अरब से मुत्तसिल है, मिलती है। एक सेकेंड, इंडिया। जी इंडिया की। इंडिया की सऊदी अरब से? सर कुछ लोगों के दिल वहां मिलते हैं लेकिन सरहद अभी तक नहीं मिलती वाकई। अगला अच्छा जी, साद आपके लिए बेटा पहला यमन, सवाल। कुवैत, ये सब चीज। साद आपके लिए पहला सवाल ये बताएगा कि मुस्लिम लीग का नाम किसने तजवीज किया था? मोहम्मद शफी ने। बाबरी मस्जिद किसने तामीर करवाई? जहीरुद्दीन बाबर ने। शालीमार बाग किसने तामीर करवाया? शाहजहां नहीं। अच्छा जी, करारदाद पाकिस्तान अंग्रेजी में पेश की गई, उसका उर्दू में तर्जुमा किसने किया? डॉक्टर साहब। मौलाना। बेटा अभी तक आपके चारों सवालों के जवाब जो है मेरे ख्याल में मौलाना गलत जफर हुए इकबाल। हैं। मैं इन्हीं सवालों से लेकर अगले सवाल आपसे करने लगा हूं, ठीक है जी। शालीमार बाग शाहजहां ने तामीर करवाया। शालीमार बाग के तामीर करने वाले शहनशाह के बेटे का नाम बताइए जिसने बादशाही मस्जिद तामीर करवाई। शाहजहां के बेटे का नाम बताइए जिसने एक बाग नहीं बल्कि इस शहर की एक खूबसूरत तरीन मस्जिद तामीर कराई जिसे हम बादशाही मस्जिद के नाम से जानते हैं। याद आता है बेटा जी? औरंगजेब आलमगीर, वो भी बहुत बड़े शहनशाह थे। अगला सवाल आपसे पूछते हैं उन्हीं सवालों में से जो आपसे पहले पूछे गए, ठीक है। ये बताइए कि ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर जो पहले मुगल शहनशाह थे उनका मज़ार किस शहर में है? इंडिया में। दिल्ली में। किस कहाँ जी? आगरा या दिल्ली में। बेटा जी ना आगरा ना दिल्ली, वो काबुल में है। अच्छा खैर ख़वातीन हज़रात, मैं क्या करूं, ये बताइए अगर मैं यूं चेहरे पे रौनक लाकर एक नाम आपके सामने लूं तो बता सकते हैं वो नाम किसका है? शक्ति या मिठ्ठे? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेटा जी मैं क्या कहूँ, मैं बिल्कुल बाहर तो ये हमारे एक बहुत फेमस स्टेज प्ले का नाम है जो बरसों चलता रहा और बहुत सारे लोगों की दिलबस्तगी का बायस बना। ये कैसा है? आपसे अब आखिरी सवाल करने लगा, होश मुश्तमा कीजिए और कोशिश कीजिए कि मेरे सवाल का जवाब सोच समझ के दें, ठीक है जी। आपका एक बहुत ज़्यादा फेवरेट शोबा जो आपने मुझे बताया था वो स्पोर्ट्स है, ठीक है जी। स्पोर्ट्स से मैं छोटा सा सवाल करूं, आप मुझे बताइए कि इस्लाहुद्दीन साहब एक बहुत मशहूर पाकिस्तानी स्पोर्ट्समैन हैं, उनका ताल्लुक इस्लाहुद्दीन साहब का किस खेल से है? अच्छा मुझे ये बताइए अगला सवाल। जी स्कॉश। बेटा जी हॉकी के मुमताज़ तरीन खिलाड़ी हैं इस्लाहुद्दीन साहब और माशाल्लाह कराची में हैं, हमारे साथ डॉक्टर शफ़क़त मैं से एक पेश सवाल आए। पूछूं, मुझे ये बताएगा और बजर पे आपने इसका जवाब देना है। आप तीनों में से कौन इस वक्त ये सोच रहा है कि इस शो में नहीं आना चाहिए था? बजर बताइएगा। नहीं, तीनों में से किसी ने नहीं सोचा तो फिर बजर राउंड की जाने पड़ते हैं। तैयार हैं आप लोग? चले जी, ये बताएगा लफ्ज अल्लाह कुरान करीम में कितनी बार आया है? बजर राउंड है जी। लफ्ज़ अल्लाह कुरान करीम में कितनी दफ़ा आया? कोई बजर नहीं लगाया, इसको पास करते हैं। पाकिस्तान बनने के बाद किस मुल्क के सदर ने सबसे पहले पाकिस्तान का? जी आप इंडोनेशिया जी करेक्ट। ये बताएगा खैबर पख्तूनख्वा की सबसे छोटी डिवीजन कौन सी है? जी किलात। ठीक है। ये बताएगा कि शमसी निज़ाम का सबसे बड़ा सैयारा कौन सा है अब तक की रिसर्च के मुताबिक? वैसे तो बहुत सारे दावे हो चुके हैं लेकिन फिर भी नेपच्यून। नहीं। बिल्कुल नहीं। इंडिया के पहले किसके नाम, वाइसरॉय का नाम क्या था? जी लॉर्ड माउंटबेटन। जी लॉर्ड किसने माउंटबेटन। पहले बताया? साद ने पहले बताया। जी डॉक्टर साहब आप आपने पूछिएगा। पहले का पूछा है गेस। हाँ जी, लॉर्ड माउंटबेटन तो पहले। अच्छा चलें इसमें ट्राई कर लेते हैं, हाँ। पूछ लेते हैं आपसे, ठीक है? पूछ लूं आपसे मैं, ये बताइए लॉर्ड माउंटबेटन का मलिका बरतानिया के साथ क्या रिश्ता है? लॉर्ड माउंटबेटन का उनकी काबीना में थे। बेटा कैबिनेट जी में थे। काबीना में ਜਿਹੜੇ लोग होंगे ने उन्होंने रिश्तेदार ये नहीं कर दिया कि मेरा फुफड़ बैठा है, मेरा मामा बैठा है, मेरा मास्टर बैठा है, समझिए ये पाकिस्तान की काबीना नहीं है। ये बताइए मुझे कि मलिका बरतानिया के साथ लॉर्ड माउंटबेटन का क्या रिश्ता था? उन्होंने तो मामा सौरा सी, सच्ची गल है वाकई, बिल्कुल। अगला सवाल पूछूं मैं आपसे, अब अपने बजर तैयार रखें, ठीक है कि जी? बेटा अभी तक थोड़ी सी ना कंफ्यूजन है, आपको खास तौर पे कंफ्यूजन दूर करें। मेरे ख्याल में उठो तास उठ रही है हलीम जी जिसकी वजह मुंडा कंफ्यूज हुए। ख़वातीन हज़रात मुझे माफ़ कीजिए कि मैं रोज़ाना ऐसे जुमले नहीं बोलता मगर की करा सोबत दा सरे कुर्बत दा सरे होर की, बिल्कुल। ख़वातीन हज़रात जरा होशमंदी से, ठीक है कि नहीं? होशमंदी के साथ ये बताइए कि सेब अपने दरख्त का फूल है, फल है या तना है? फल।
फल है। बेटा इसमें दरअसल दो कंफ्यूजन्स हैं, इसलिए कि सेब बेसिकली एक तना होता है, फल नहीं होता। बिल्कुल आगे चलें, अगला सवाल करें आपसे। ये मुझे बताइए कि आम की बहुत सी अक़साम पाकिस्तान में पाई जाती हैं, आम की बहुत सी अक़साम पाकिस्तान में पाई जाती हैं, उनमें से सबसे मकबूल या जो आप बताइए। चौंसा। चौंसा, बात तो सच्ची गल है, चिट्टे चौंसे वर्गी कोई गल नहीं होगी। ये सवाल तुम्हारा बिल्कुल दुरुस्त है। ख़वातीन हज़रात, गर्मियों का मौसम आ चुका है, गर्मियों का मौसम आ चुका है। मुझे किसी ऐसी सब्जी का नाम बताएं जो इस मौसम से खास ताल्लुक रखती है। आपने बताया पहले बस। हाँ जी, भिंडी। इन्होंने पहले बताया? हाँ जी, इन्होंने। भिंडी, वेरी गुड। हाँ, भिंडी रखती है। और इसके बाद एक और सवाल बड़ा आसान ताकि आप लोग जवाब दे सकें, ठीक है। ये फरमाइए कि हमारे स्टेज के फनकारों की दुनिया में आलमगीरी शोहरत है। मुझे सिर्फ ये बताइए कि एक ऐसे फनकार का नाम बताएं जिनकी हाल ही में कुछ अर्सा पहले वफात हुई है। अमानुल्लाह। वेरी गुड, वेरी गुड, बड़ा दिल खुश हुआ बेटा जी। बिल्कुल आखिरी सवाल करके मेरे ख्याल में हम देखें कि हमारा रिजल्ट क्या है। आखिरी सवाल एक बहुत सिंपल सा सवाल है आप लोगों से, ठीक है, बहुत सिंपल सा सवाल है। अभी ये कहा गया कि करारदाद पाकिस्तान को अंग्रेजी में पेश किया गया। करारदाद पाकिस्तान को किस शहर में पेश किया गया? अलीगढ़ में। लाहौर में। लाहौर में, बिल्कुल सही। खुदा का वास्ता है, यादगार पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान की यादगार है जी। ज़ैनब रिजल्ट्स बताएंगी हमें, ठीक है, जबरदस्त। आज ये बताया जा रहा है हमें कि आज नियो टीवी की तरफ से आज के विनर को यहाँ पे कैश भी दिया जाएगा और एक गिफ्ट हैम्पर भी दिया जाएगा। नौशान है जनाब हमारे और नौशान हमारे विनर हैं आज के, बहुत मुबारक हो नौशान। बिल्कुल। और हम आपको रूह बताएंगे अफ़ज़ा की तरफ से गिफ्ट हैम्पर है। देखिए मेरी बात सुने, जो आप अपने साथ लेके जाएंगे। लेकिन नबिया वैसे जायज बात से बनती, मैंने कभी देख के सवाल नहीं किया, हमेशा फिलबदी सवाल करता हूँ, जवाब भी सही देता हूँ। आज का हैम्पर मैंने ये देखिए हमारी ये आवाज में चली गई है उमर साहब तक। एक उमर यहाँ पे, एक जो है वो कैमरा के पीछे बैठे हुए। देखिए वो जो कैमरा के पीछे बैठे हुए उनके कानों में कुछ खलल है, समातें उनकी बहुत महदूद है, उनको हमारी बातें नहीं सुनाई देती। सारी बातें इग्नोर करके ब्रेक का कह देते हैं। ख़वातीन हज़रात, इस कदर मेहरबानी कि आपने हमारा अब तक साथ दिया इस ट्रांसमिशन में, और आपकी पसंदीदगी की वजह से मैं आपको ये खुशखबरी दूं कि हमारी ट्रांसमिशन तमाम ट्रांसमिशंस में अब एक मुमताज़ मकाम रखती है। मैं बड़ी आजिज़ी से ये बात कह रहा हूँ, और आजिज़ी से इसलिए कह रहा हूँ कि जब मैं इधर उधर ट्रांसमिशन देखता हूँ तो पता है क्या सुनने को मिलता है? पाकिस्तान की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन। अरे सबसे बड़ा मेरा अल्लाह है, किसको बड़ाई का दावा है? पाकिस्तान की सबसे मकबूल ट्रांसमिशन। अरे मकबूलियत का दावा अपने मुँह से करते अच्छे लगते हो या दुनिया बताएगी? ਜਦੋਂ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਨਾ ਟੈਲੀस्कोप ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਚਾਨਣੀ काफ़ी ਹੁੰਦੀ है। अल्लाह ताला हमारे आंगन की चांदनी को सलामत रखे, हमारी आजी को कबूल रखे। और आज जैसी खुशी मैं क्या कहूँ, और जैसा लुत्फ मुझे मेरे दोस्त और भाई नहीं, मेरे महबूब अलबेला साहब के सपूत हनी के आने की वजह से हासिल हुई है। अल्लाह करे बार बार आती रहे। और आज रमज़ान में मैं ख्वाहिश कर रहा हूँ बहुत जल्द एक ऐसा प्रोग्राम हो जिसमें मैं शामिल हूँ और साथ हनी अलबेला हूँ। ख्वाहिश करने में क्या हर्ज है? ख्वाहिश दुआ बनती है, और दुआ के पास एक ही चीज़ है, दुआ रद्द होती ही नहीं, थोड़ी देर मुअत्तल हो सकती है, अल्टीमेटली कबूल होगी। आमीन, इंशाल्लाह। हमारे साथ रहिए। बिल्कुल। जो मंगता नहीं होने देते उनका मंगता हूँ, जो मंगता नहीं होने देते उनका मंगता हूँ, जो मंगता नहीं होने देते मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता। मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी,
میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا صحیح کہا، بالکل واقعی ایک ایسے آقا ہیں جن کے آگے اگر ہاتھ پھیلا دیا، اپنا معاملہ ان کے سامنے رکھ دیا، تو پھر کسی اور کی طرف، کسی اور کے چہرے کی طرف، کسی اور کے در کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اگر آپ ہر جگہ سے عزت پانا چاہتے ہیں تو اپنی تمام درخواستیں وہاں رکھیے جہاں سے اور جن کے وسیلہ جمیلہ سے ہر چیز پوری ہوگی۔ ہمارے ساتھ اس سیگمنٹ میں ہمارے بہت جید مذہبی علماء شامل ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے محفل کا رنگ بدل جاتا ہے۔ اور جہاں تک جناب سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب کا قصہ ہے، آج کل صبح شام ملاقات ہے، اور جو میرے چہرے پہ جو خوشی اور روشنی ہے وہ اس صحبت کا اثر ہے۔ کل سر آپ کے ساتھ ملاقات ہوئی اور آج تک ابھی 24 گھنٹے ہو گئے ہیں کہ اس کا ذائقہ میری روح میں گھلا ہوا ہے، اور وجہ یہ ہے کہ آپ نے جب تعارف کروایا، تعارف کی ضرورت نہیں تھی، مجھے نام سے ہی پتہ چل گیا کہ جناب وجیہ السیما عرفانی صاحب کے فرزند آج میرے ساتھ شامل ہیں۔ نبیہ میرے خیال میں اگر سوال کا آغاز آپ بالکل کیجئے۔ آغاز کریں گے، کیونکہ عشرہ رحمت ہم نے گزارا 10 دن کا، بالکل پتہ نہیں چلا، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہم نے سمیٹی، اور اب جو ہے رمضان کا دوسرا عشرہ، جس میں ہم جتنی توبہ استغفار کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے توبہ کر سکتے ہیں، اور توبہ ایک وہ عمل ہے جو میرے اللہ کو بھی اپنے بندے کا بہت پسند ہے، کہ گناہ کیا پھر وہ کہہ رہا ہے کہ میں معاف بھی کر دوں گا، تو ایک بار توبہ تو کر۔ تو اس کی اہمیت پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً ہم جس ماہ مقدس سے گزر رہے ہیں، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کو ہم ماہ رحمت بھی کہہ سکتے ہیں، ماہ مغفرت بھی کہہ سکتے ہیں، اور ماہ برکت بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس میں اللہ کی رحمتیں وہ سایہ فگن ہوتی ہیں، مغفرت جوش مار رہی ہوتی ہے، اور ایسے اعمال ماہ رمضان سے منسلک کر دیے گئے کہ ہر عمل کا رزلٹ اور نتیجہ مغفرت ہے۔ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، جو رمضان کے روزے رکھ لیتا ہے ایمان و احتساب کی بنیاد پر، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ پھر فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، جو اس کا قیام کرتا ہے، تراویح پڑھتا ہے، اللہ اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف کرتا ہے، مغفرت کا اس کو قلم پھیر دیتا ہے۔ تیسرا فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جو شب قدر جو ماہ رمضان میں ہمیں نصیب ہوتی ہے، جو اس میں قیام کر لیتا ہے، نوافل پڑھ لیتا ہے، اللہ اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اچھا شاہ صاحب، یہاں پہ یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے کہ کیا یہ کیفیت ہے
کہ ایک شخص جو گناہگار ہے اس کو ایک دن احساس ہوتا ہے کہ میں نے تو گناہ کیے، اب مجھے میرا رب جو ہے وہ مجھے معاف کر دے، تو کیا کیفیت ہوگی؟ کسی کے آگے جا کے سرنڈر کرنا ہے، کسی کو بتانا ہے، یا کیا ہوگا؟ یقیناً جب بندہ اللہ کے سامنے وہ سرنگوں ہو جاتا ہے نا، اللہ کو اتنی خوشی ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان کر کے اس کی مثال پیش کی. فرمایا ایک بندہ صحرا میں سفر کر رہا تھا، اس کا اونٹ اور اس کے اوپر کھانا پینا باندھا ہوا تھا. تھوڑی دیر کے لیے وہ سو گیا بیچارہ، آنکھ کھلی تو اونٹ غائب تھا، کھانا پینا بھی ساتھ لے گیا. تو وہ بیچارہ اپنی موت کے انتظار میں وہیں لیٹ گیا. دوبارہ نیند آ گئی، آنکھ کھلی تو اتفاق سے وہ اونٹ سامنے کھڑا تھا، سامان بھی ساتھ ہی بندھا ہوا تھا. وہ بھاگ کر اس کے لپٹ جاتا، دیوانہ ہو جاتا خوشی سے، اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے الٹ کہتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک، واہ میرے اللہ، واہ میرے اللہ. کہنا تو یہ تھا نا کہ تو میرا رب کریم ہے، میں تیرا گناہگار بندہ. وہ الٹ کہتا ہے اللہم انت عبدی، واہ میرے اللہ تو میرا بندہ ہے، وانا ربک، میں تیرا رب ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جتنی خوشی اس بندے کو دیوانگی کی ہو رہی ہے نا، فرمایا للہ واشد فرحا من توبۃ عبدی اذا تاب. جب بندہ اپنے رب کے سامنے آ کے سرنگوں ہو جاتا نا کہ یا اللہ بس معاف کر دے، رب اغفر وتب علی، یا اللہ میں آ گیا ہوں تیرے در پر، مجھے معاف کر دے. اللہ پاک کو اس بندے سے بھی زیادہ اپنے گناہگار بندے کی توبہ کو دیکھ کر خوشی محسوس ہوتی ہے. التائب من ذنب کمن لا ذنب لہ، جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ کی طرف، توبہ کہتے ہیں لوٹ آنے کو، اللہ کی طرف لوٹ آتا ہے، رجوع کر لیتا ہے، واپس آ جاتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں صبح کا بھولا ہوا شام کو پلٹایا تو اسے بھولا نہیں کہتے، پلٹا ہے اللہ کی طرف، یا اللہ میں تیری غلامی میں واپس آ گیا، مجھے معاف کر دے. تو فرمایا ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. میں ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ابھی بیان ایک آیت پڑھنے لگا سورہ الفرقان کی، آپ کا ایمان تازہ ہوگا. اللہ فرماتے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. بعض بندے ایسے سچے دل سے توبہ کرتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں میرے فرشتوں لاؤ اس کے گناہوں کے رجسٹر، فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. اللہ صرف معاف نہیں کرتا، وہ سارے گناہوں کے رجسٹروں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. آپ کی باتوں میں ہم وقفہ ڈالنا نہیں چاہتے، لیکن وقفہ پڑ جاتا ہے تاکہ تھوڑی دیر کے لیے سب چیزیں اندر ابزارب ہو جائیں. خواتین حضرات، سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے، ایک مختصر وقفہ ہے. خواتین حضرات، ہم جس اشرے میں داخل ہوئے ہیں وہ اشرۂ مغفرت ہے. میری بیٹی اور میری پیاری دوست اور ساتھی نے جو میرے ساتھ یہاں بیٹھی ہیں ایک بڑا عمدہ اور معصوم سوال کیا، اور وہ یہ کہا کہ جب دل توبہ کی طرف مائل ہوتا ہے، اپنے گناہوں پہ پشیمانی ہوتی ہے اور اپنے رب سے رجوع کرنے پہ دل کرتا ہے، تو یہ کیا کیفیت ہے اور اس کا کیا ہوتا ہے؟ نبی آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ بھی ایک توفیق ہے. جو ہی توبہ کی توفیق ہوئی، سمجھیے قبولیت اگلی منزل ہے جو ہو کے رہے گی. توفیق بھی تو اس نے دل میں پیدا کی، اور جس نے دل میں توفیق پیدا کی اس کی غیرت کو گوارا ہے کہ میں نے بندے کے دل میں توفیق پیدا کر دی، اب یہ رجوع کرے گا اور میں قبول نہ کروں، یہ ممکن ہی نہیں. جو ہی دل میں ایک شائبہ بھی ہو کہ پشیمانی ہے اور اس غفور اور غفار کو پکارنا ہے، دیر نہ کیجئے گا، کیونکہ وہ آپ کی اس تمام چیزوں کو، آپ کی توبہ کو مستجاب کرنے اور مقبول کرنے کے لیے انتظار کر رہا ہے. میں شاہ صاحب آپ کا کیا کہوں آپ سے، آپ نے چلتے چلتے وقت کی کمی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جلدی سے واقعہ بتا دیا. ایک آدمی جو کہ صحرا کے سفر میں تھا اور جس کا اونٹ گم ہو گیا. صحرا میں اونٹ کا گم ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ موت، اس لیے کہ نہ کہیں جا سکتے ہیں، نہ پانی نہ کھانا. ایک آدمی جس کو اپنی موت سامنے نظر آ رہی ہو اور اس کا اونٹ جب اس کو واپس مل گیا تو خوشی کے مارے ہوش کھو بیٹھا. یہ ہے خوشی کا عالم، اور اس سے کہیں زیادہ خوشی میرے مولا کو ہوتی ہے جب اس کا بندہ کھویا ہوا اس پہ واپس اس طرف آ جاتا ہے. سر، میں نے آپ سے اتنی بات پوچھنی ہے، مغفرت کا آسان مفہوم بتائیے جس کے اندر ہم نے 10 دن گزارنے. ڈاکٹر صاحب دیکھیے، رمضان کے حوالے سے ایک طویل حدیث مبارک ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے شعبان کی آخری رات خطبہ ارشاد فرمایا. رمضان کی برکتیں، رمضان کی فضیلتیں، رمضان کے انعامات، ساری چیزیں، آخر میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کا پہلا حصہ رحمت ہے، دوسرا حصہ مغفرت ہے، اور تیسرا حصہ نار جہنم سے آزادی ہے. اب اس کو رحمت جو پہلا عشرہ گزرا ہے،
آج دوسرے عشرے میں 11واں روزہ ماشاءاللہ. تو اس میں رحمت یہ ہے کہ اس مالک نے یہ ایک مہینہ عطا فرمایا. اور روزے کا جس طرح شاہ صاحب نے احادیث مبارکہ کہ روزہ اس کی بارگاہ میں کہ اگر ایمان اور احتساب کی حالت میں رکھے یا قیام ایمان اور احتساب کی حالت میں. ایک دوسری حدیث مبارک میں ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں روزہ اور قرآن یہ شفاعت کریں گے, اس کی بارگاہ میں سفارش کریں گے کہ جب یہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گا تو روزہ اس کی مالک کی بارگاہ میں یہ گزارش کرے گا کہ بار الہا اس نے بھوک پیاس جائز حلال چیزیں تیرے حکم کی بجاوری میں چھوڑ دی اور یہ پورا مہینہ ان پر کاربند رہا, اس کے حق میں میری شفاعت کو قبول فرما. اور قرآن مجید یہ بات کہے گا کہ بار الہا دن کے تھکاوٹ, روزے کی کمزوری, رات کا پہلا پہر, تھکاوٹ وہ بھی جسم پر سارے دن کی, لیکن یہ مجھے سننے کے لیے کھڑا رہا, قیام میں رہا. بار الہا اس کے حق میں میری شفاعت کو قبول فرما. یہ رحمت جب اس کی برس چکی, اب طبیعت ایک اس طرف مائل ہو گئی. جب 10 دن گزر گئے تو طبیعت میں ایک مزاج میں ایک اپنے روز و شب میں ایک تبدیلی آ گئی کہ دن میں مجھے کچھ نہیں کھانا پینا, میری بے شمار چیزیں ایسی ہیں, میری خواہشات ایسی ہیں, میرے لیے جائز ہیں حلال ہیں, لیکن میرے اللہ نے روزے کی حالت میں ان کو حرام کیا ہے, اس لیے مجھے اس سے رک جانا. اور جب پہلا عشرہ گزر جاتا ہے تو پھر صرف رک جانا نہیں ہوتا, پھر اس کا خیال بھی نہیں آتا, بالکل نہیں آتا. پھر یہ جو خیال نہ آنا ہے یہ مغفرت ہے. اور مغفرت اس شے کا نام ہے, وہ غفور ہے, وہ غفار ہے, وہ معاف کرنے والا ہے. اور غفور اور غفار ہونا اس کا مغفرت عطا فرمانا یہ ہے کہ جو بھی کمیاں کجیاں کوتاہیاں غلطیاں بات کو یہاں پہ تقصیریں کے لیے روکنا پڑے گا تاکہ ہم ایک وقفہ لے سکیں. تھوڑا سا مفہوم پہ غور کیجئے, ہمارے ساتھ رہیے, ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.